मगर इसी अवेयरनेस ने तो उसको ये कॉन्फिडेंस दिया है कि वो किसी से कोई नॉनसेंस नहीं लेती। 21वीं सदी में ये स्टोन एज वाले टैक्टिक्स नहीं चलेंगे। अब या तो वो खुद ऐसे रिलेशनशिप से वॉकआउट कर जाती है या फिर ऐसे मर्द को ही निकाल बाहर करती है। हाँ, अगरचे कि ये खुशाइन डेवलपमेंट है, लेकिन इसका फ़ायदा क्या हुआ? यही मर्द बाहर जाकर किसी दूसरी औरत के साथ यही चेन ऑफ इवेंट्स दोबारा शुरू कर देता। तो आपके ख्याल में क्या वो एक लवलेस रिलेशनशिप में बंधी रहे, जबकि इनमें से कई वायलेंट भी होते हैं? नहीं, खैर तशद्दुद जिस्मानी हो या ज़हनी किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं होना चाहिए। मगर मसला शायद डिवीज़न ऑफ वर्क का है कि पहले जो काम 2 लोगों में बढ़ जाता था, अब एक के सर आन पड़ा है। अब ये औरत नौकरी भी करती है, घर का काम भी करती है, बच्चों की परवरिश भी करती है और गाड़ी का तेल भी चेंज करवाती है। ओह प्लीज सेव द सिंपैथी। औरत ने ये मुकाम मर्द के तर्स खाने से नहीं बल्कि अपनी बराबरी प्रूव करके लिया है। मुझे तो लगता है कि बराबरी के नाम पर औरत के साथ बड़े घाटे का सौदा हुआ है। अब वो बैक वक्त 2 ज़िंदगियाँ गुजारने पे मजबूर होकर रह गई। हम उसे प्रोफेशनल वर्किंग वुमन की सूरत में भी देखना चाहते हैं और एक ट्रेडिशनल होम मेकर की सूरत में भी। अलीम का वो क्या मिसरा है कि एक चेहरे में तो मुमकिन नहीं इतने चेहरे। हाँ बिल्कुल, अगर वो कहीं कंपेटिटिव भी हो और एक्सेल करने की भी ख्वाहिशमंद हो तो उसकी ज़िंदगी मुश्किल तर हो जाती है। इतनी मेहनत के बावजूद एक ही क्वालिफिकेशन और पोजीशन पर वो अपने मर्द कोलीग से 28% कम तनख्वाह लेती है। जिस ऑफिस में मर्द लेट होकर शेफ बढ़ाकर पहुंचता है, उसी ऑफिस में औरत को पहले सुबह 1 घंटा अपनी तैयारी पर सर्व करना होता है, जिसका मकसद उसका जाज़्बे नज़र बनना नहीं है, बल्कि रिसर्च ने जाहिर किया है कि वेल प्रेजेंटेड ख़वातीन कंपैरेटिवली ज़्यादा तरक्की करती है। एक ही जितनी काबिलियत पर कभी कभी मर्द को तरजीह दी जाती है कि या वो शादी करके जॉब छोड़ देगी या फिर फैमिली बनाने की सूरत में ज़्यादा छुट्टियां मांगेगी। हम अगर इसके लिए सरासर मर्द को ज़िम्मेदार तो नहीं ठहराया जा सकता ना। खुद ख़वातीन को एक होमोजेनस ब्लॉक की सूरत में देखना भी ज़्यादती होगी। उनकी अपनी सफ़ों में आइडल्स की अच्छी खासी डिस्पैरिटी पाई जाती है। कुछ ख़वातीन इस स्ट्रॉन्ग प्रोफेशनल वुमेन इमेज को सब्सक्राइब करती हैं, मगर कुछ ख़वातीन क्वीन ऑफ द कासल टेम्पलेट को तरजीह देती हुई नज़र आती हैं। जी हाँ बिल्कुल, इसी लारा क्रॉफ्ट और स्लीपिंग ब्यूटी के तजाद ने आज की औरत को शायद कंफ्यूज करके रख दिया है। उसको यही बताया जाता है कि यू कैन हैव इट ऑल। अच्छा, प्रॉब्लम तब होता है जब वर्किंग वुमेन ये सोचना शुरू कर देती है कि अगर उसने डिपेंडेंस के रास्ते का इंतखाब किया होता तो बहुत सारे मसाइल को अवॉइड कर सकती थी। उधर घरदारी को प्राइम गोल बनाने वाली औरत जब प्रोफेशनल करियर वुमेन की इस फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस, एक्सपोजर और कॉन्फिडेंस को देखती है तो उसको अपनी सिचुएशन कमज़ोर नज़र आना शुरू हो जाती है। हालांकि बोथ रोल्स आर इक्वली इम्पोर्टेंट। ये हुई ना बात। काश ये बात सब लोगों को समझ में आने लगे, जबकि हकीकत ये है कि हर रोल में औरत इस्तेसाल का शिकार है। हमें औरत को जगाना होगा, उसका रवैया तब्दील करना होगा। इस सिलसिले में मुझ हकीर फ़कीर की सबमिशन ये है कि हमें औरत का नहीं मर्द का रवैया तब्दील करना होगा। ए बेखबर इंसान, इसीलिए तो हम मुख्तलिफ किस्म की कैंपेन्स रन करते हैं ताकि एटलीस्ट माशरे में रियलाइजेशन तो उजागर हो ना। हाँ, लेकिन ये भी तो सोचिए ना कि इन सारी कैंपेन्स में विक्टिम मेंटालिटी का लहजा अपनाया जाता है कि मर गई, लुट गई, बर्बाद हो गई, जो कि सरीहन औरत की इस लॉजिकल पोजीशन इन द आर्ग्यूमेंट को अंडरमाइन करता है। यही एडवर्ड्स जब औरत पर जुल्म करने वाले अफराद देखते हैं तो उनको सचमुच में लगना शुरू हो जाता है कि वाकई औरत उनके रहमो करम पर है। जबकि स्मार्टफोन्स, मीडिया और सोशल मीडिया के इस दौर में किसी भी जुल्म को छुपाया नहीं जा सकता। आप आजकल की लड़कियों को ये एहसास दिलाएं कि वो औरत होने में प्राइड लें, वो कमज़ोर नहीं बल्कि ताकतवर हैं। दे शुड फील पावरफुल। जी हाँ, यही तो मैं कह रही हूँ कि आज की औरत क्या नहीं कर सकती है। वो डॉक्टर है, एस्ट्रोनॉट है, फाइटर पायलट है, पुलिस ऑफिसर है, हर वो काम कर सकती है जो कोई मर्द कर सकता है। बल्कि मैं तो ये कहूँगी कि आज की औरत ने मर्द बनकर दिखाया। हाँ, लेकिन इसकी एक फ्लिप साइड भी तो है ना। मर्द से इस बराबरी के चक्कर में आपने औरत को औरत होने के कॉन्फिडेंस से महरूम कर दिया। अब वो अपनी निस्वानियत पर किसी कदर शर्मिंदा नज़र आने लगती है। उसको लगता है कि
عورت ہونا بذات خود ایک ویکنس ہے، نتیجتاً اس نے اپنی تمام تر صلاحیتوں کا دھارا مرد بننے کی طرف موڑ دیا۔ آپ خود ایسی کئی خواتین کو جانتی ہوں گی جو ڈیلیبریٹلی مردانہ باڈی لینگویج کو اختیار کرنے کا اہتمام کرتی ہیں، پبلک سپیکنگ میں لو رجسٹر میں بات کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ سینئر پوزیشن میں کام کرنے والی خواتین ٹراؤزر سوٹس اور مردانہ کٹ کے لباس کو ترجیح دیتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ دیکھیے، رنگوں کے انتخاب سے لے کر بالوں کی تراش تک نسوانیت از انڈر سیریس تھریٹ۔ اور یہ بھی کون سینے پہ ہاتھ رکھ کے کہہ سکتا ہے کہ سائز 0 کی پرسوٹ دراصل نسوانی خد و خال کی نفی نہیں ہے؟ مجھے تو لگتا ہے کہ آپ اس نئے ایٹیٹیوڈ سے کسی قدر تھریٹن فیل کر رہے ہیں۔ نہیں، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ عورت کی رائٹ فل پلیس اس کے عورت ہونے پر دی جاتی، جبکہ ہم نے اس کو مرد کا ماسک پہنا کر اس کو وہ پوزیشن دی ہے کہ مرد کی طرح سوچو، لگو اور دکھو، تو پھر یہ سیٹ آپ کے لیے خالی ہے۔ مردوں کی طرح سوچو کیا مطلب؟ جس طرح حماقت جینڈر لیس ہوتی ہے، اسی طرح انٹیلیکٹ کی کوئی تذکیر و تانیث نہیں ہوتی۔ بے شک سمجھدار مرد عورت کو اپنا انٹلیکچوئل ایکول ہی سمجھتے ہیں کہ دونوں ایک دوسرے سے طاقتور یا کمزور نہیں بلکہ مختلف ہیں۔ دیکھیے، کسی بھی منظر کی خوبصورتی اس کے ڈسٹنکٹ اور ڈائیورس کلرز میں ہے کہ ایک رنگ میں تو لطف نظارہ نہیں ہوتا، 7 سروں کے تموج میں فرق ہی نغمہ ترتیب دیتا ہے۔ عورت اور مرد کے خد و خال اور خیال و آہنگ میں فرق دنیا میں بیلنس کریٹ کرتا ہے۔ اگر سیمون ڈی بوویئر کی بات مان لی جائے تو مرد سراسر ٹرانسنڈنس ہے اور عورت ایمننس۔ مرد جبلی طور پر فائٹر ہے اور عورت کی نفسیات کانفلکٹ اوائڈنس پر بیس ہے کیونکہ اس کو ماں بننا ہے۔ غور سے دیکھیے، فرق کمتر یا اعلیٰ کا نہیں بلکہ جاب ڈسکرپشن کا ہے۔ اب آپ اس بار بھی لمبے لمبے مونولوگ سنانے لگ جائیں گے؟ حضور، ذرا غور سے دیکھیے، ہم ایک ایسے معاشرے میں رہتے ہیں جہاں عورت کو پاؤں کی جوتی یا عزت و تکریم کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ دونوں صورتوں میں اس کے ساتھ ڈسٹنس ہی رہتا ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ لوگ عورت کو امتیازی حیثیت دیتے ہی اسی لیے ہیں کہ اس پر اتنے اعزازات و القابات کو پائل اپ کر دو کہ بطور ہیومن اس کے ساتھ ڈیل ہی نہ کرنا پڑے؟ میرا یہ خیال ہے کہ ابھی عورت نے خود یہ ڈیسائیڈ نہیں کیا کہ زندگی کے اس سفر میں اس نے مرد کا ہمسفر بننا ہے یا ذمہ داری۔ آپ تو یہ پروف کرنے پہ تلے ہوئے ہیں کہ سارا کنفیوژن عورت ہی کے ذہن میں؟ ارے قطعاً نہیں، اس ساری سچویشن میں سب سے زیادہ کنفیوز مرد ہی ہوا ہے۔ اس بدلتی صورتحال میں اسے اپنا رول ریڈنڈنٹ سا لگنے لگا ہے۔ اس نے خود کو ڈیفائن ہی اپنے اوپر ڈیپینڈنس سے کیا تھا۔ عورت کی اس انڈیپینڈنس نے اس کو اس موڑ پر لا کر کھڑا کر دیا ہے جہاں اسے اپنے آپ کو ری ڈیفائن کرنا پڑ رہا ہے۔ جی ہاں، آپ جیسے ٹروگلاڈائٹس کو اس ہنٹر گیدرر پیراڈائم سے نکلنا پڑے گا۔ وہ وقت لگ گئے جب مرد فزیکل بروٹ فورس کے لیے رسپانسیبل تھا اور عورت ایموشنل نرچرنگ کے لیے۔ ٹیکنالوجی نے یہ فرق منہدم کر دیا ہے، اب دونوں ایک ہی کمپیوٹر پہ کام کرتے ہیں۔ شاید اسی لیے مرد کو اپنا یونیک سیلنگ پوائنٹ ڈھونڈنے میں دشواری محسوس ہو رہی ہے۔ آپ تو خیر باہر کی بات کر رہی ہیں، گھر کے اندر بھی اس کی فائنینشیل مونوپلی ڈوپلی میں چینج ہونے سے اپنے بچوں کے سامنے اس کا وہ مقام نہیں رہا۔ اب تو اکثر خاندانوں میں عورتوں نے ہی مین بریڈ ونر کی پوزیشن سنبھال لی ہے۔ اب چونکہ اکنامک سٹرکچر ڈٹرمنز دا سوشل سپر سٹرکچر، تو حیات کی اس کونا ملن میں سب کو اپنی جگہ تبدیل کرنا پڑے گی۔ اچھا نہیں ہے، وہ دقیانوسی دماد ٹائپ لوگ اپنا وہ کارڈ استعمال نہیں کر سکیں گے کہ صبح سے شام تک کما کر لایا ہوں، اب میری ہر جائز و ناجائز خواہش کو پورا کیا جائے۔ ہاں، لیکن عورت کے لیے بھی تو یہ مقامات حیرت نئے ہیں نا۔ تیزی سے لوز ہوتی ہوئی پاور سے فرسٹریٹ ہو کر کچھ بدقسمت مرد تشدد کی راہ اپنا لیتے ہیں۔ ادھر عورت اپنی اس نئی پوزیشن سے کبھی کبھی اوور ویلم ہو کر پینڈلم کو مکمل طور پر ادھر بڑھا دیتی ہے، اور ان پر ڈیپینڈنٹ مرد دبے دبے سے زینتھپیز ٹرنی کا شکار نظر آنے لگتے ہیں۔ زینتھپی وہ سقراط کی بیوی؟ جی ہاں، وہی انہی کی اہلیہ جن کے بارے میں روایت ہے کہ سقراط نے کہا بائی آل مینز میری، if you get a good wife you'll be happy, if you get a bad one you'll become a philosopher.